के 28 आयत में लिखा है कि इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नबीता पूरा हो, तो कहा मैं प्यासा हूँ। मेरे अजीजों, आज हम इस कल्पे में से 3 बातें सीखेंगे। यीशु मसीह को पहली दफा जो मैं पेश की गई वो यीशु मसीह ने क्यों ना पी। दूसरी बात सीखेंगे, यीशु को दूसरी दफा पेश किया जाने वाला सिक्का कौन सा था और स्पंज और जुफा क्या है। तीसरी बात सीखेंगे, यीशु ने कहा मैं प्यासा हूँ। यीशु ने क्यों कहा कि मैं प्यासा हूँ, और दूसरी दफा पेश किया जाने वाला सिक्का क्यों ना पिया। यीशु को 2 दफा मैं पेश की गई। एक दफा सुबह 9 बजे स्लीप देने से पहले, और दूसरी दफा 3 बजे खून से पहले। मत्ती की इंजील 27 बाब की 33 और 34 आयत में लिखा है, उस जगह जो गिरगित यानी खोपड़ी की जगह कहलाती पहुंचकर मिली हुई मैं इसे पीने को दी, मगर उसने चखकर ना पीना चाहा। मरकज की इंजील 15 बाब उसकी 22 और 23 आयत में लिखा है, और वो उसे मुकामे गिरगित पर लाए जिसका तर्जुमा खोपड़ी की जगह कहलाती है, और मुड़ मिली हुई मैं इसे पीने को दी, मगर इसने ना पी। मेरे अजीजों, ये वो मैं है जो यीशु मसीह को मुकामे गिरगित पर पहुंचते ही यीशु मसीह को पेश की गई, मगर यीशु मसीह ने ना पीनी चाहिए। खुदा यीशु मसीह ने ये मैं क्यों ना पी। अब ये पित्त और मुल मिली मैं जो है ये बहुत जहरीली और बहुत ज्यादा कड़वी होती है, और इससे पहले कि खुदा यीशु मसीह को पाँव और हाथों में कील चितवाए जाते, इससे पहले इसको ये मैं पेश की गई। पर खुदा यीशु मसीह ने इस मैं को इसलिए ना पिया क्योंकि ये बहुत ज्यादा कड़वी थी और जहरीली थी, और ये पीने से, ये वाली मैं पीने से एक इंसान को जो मुजरिम होता है सजा जो तकलीफ दी जाती है उसका एहसास बहुत कम हो जाता है, और इसका पता नहीं चलता कि मुजरिम के साथ क्या बर्ताव पेश किया जा रहा है। लेकिन खुदा यीशु मसीह ने ये मैं चख कर पीनी ना चाहिए, क्योंकि खुदा यीशु मसीह नहीं चाहता था कि मैं आसान मौत मरूं, क्योंकि खुदा यीशु मसीह को पता था कि जो प्याला मैं पीने वाला हूँ वो इससे भी ज्यादा कड़वा प्याला है जो मैं पीने को हूँ। इसलिए खुदा यीशु मसीह ने आसान वाला रास्ता जो था वो ना अख्तियार किया। इसलिए खुदा यीशु मसीह ने जो पहले मैं पेश की गई थी वो खुदा यीशु मसीह ने ना पी। कहते हैं अंजील में लिखा है अमीर औरतों के बारे में, मिसाल 31 बाब 6 आयत में लिखा है, शराब उसको पिलाओ जो मरने पर है, और मैं उसको जो तर जान है। इस पर अमल करते ही खुदा यीशु मसीह को ये मैं पेश की गई, और मत्ती की इंजील के मुताबिक मुल मिली हुई उन्होंने इसलिए दी क्योंकि ये बहुत ज्यादा जरूरी थी, और ये इसलिए उन्होंने दी ताकि खुदा यीशु मसीह का मजाक उड़ा सके, खुदा यीशु मसीह को ठट्ठों पे उड़ा सके। इसलिए खुदा यीशु मसीह को उन्होंने ये मैं पेश की। पहली मैं खुदा यीशु मसीह को सुबह 9 बजे दी गई, और 6 घंटे गुजर चुके हैं। 6 घंटों के बाद खुदा यीशु मसीह ने कहा, लूका की इंजील 23 बाब और उसकी 36 और 37 आयत में खुदा यीशु मसीह ने बयान किया। सिपाहियों ने भी पास आकर और सिक्का पेश करके उस पर ठट्ठा मारा और कहा, अगर तू यहूदियों का बादशाह है तो अपने आप को बचा। खुदा यीशु मसीह को ऐसा उन्होंने कहा। उन 6 घंटों के दरमियान सिपाही उनको ये सिक्का देते रहे वक्फे पर, और ये खुदा यीशु मसीह को तंजिया तौर पर देते रहे। अब 3 बढ़ चुके हैं, और खुदा यीशु मसीह ने अभी शहीदों को ये नहीं कहा था कि मैं प्यासा हूँ। अब 3 बजे के दरमियान खुदा यीशु मसीह को प्यास लगी, और खुदा यीशु मसीह ने बोला कि मैं प्यासा हूँ। फिर और एक शख्स ने सुना कि खुदा यीशु मसीह ने कहा है कि मैं प्यासा हूँ। वहाँ पर स्पंज का इस्तेमाल किया गया, और सही पर रखे हुए इंसान या फिर कोई भी हो तो से ग्लास या फिर कप से पानी नहीं दिया जा सकता, इसलिए वहाँ पर स्पंज का इस्तेमाल किया गया। और वो शख्स ने स्पंज को भिगोकर तो खुदा यीशु मसीह को वो स्पंज साया, और खुदा यीशु मसीह ने वो सिरका पिया। आमतौर पर ये वो सिरका है जो रोमी फौज के पास अमूमन तौर पर होता है, क्योंकि ये
ایسا سرکہ ہے جو اتنا کڑوا نہیں ہوتا اور جس کو پیا جا سکتا ہے، اور اس کو انگلش میں کوکس بھی بولتے ہیں۔ اور یہ وہ سرکہ ہے جسے جو عام غریب آدمی بھی استعمال کر سکتا ہے، اور اس سرکے میں پینے سے آدمی کو پانی کا احساس کم ہو جاتا ہے اور اس سے طاقت بھی ملتی ہے، اور اس کی نفسیات کی جو موجودگی ہوتی ہے وہ بھی کم نہیں ہوتی۔ اور یہاں پر صوفے کا استعمال بھی کیا گیا۔ صوفہ ایک درخت تھا، درخت کی شاخ تھی۔ جب بنی اسرائیل نے پہلی دفعہ خون لوگوں کی چوٹوں پر لگایا تو وہاں پر انہوں نے دروازے پر اسپنج کا استعمال کیا۔ اس لیے اسرائیلیوں کے لیے یہ لفظ بہت زیادہ اہم ہے جو کہ اسپنج کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اور یہاں پر میرے عزیزوں، خداوند یسوع مسیح نے ہمیں ایک نجات بڑے کے طور پر اپنا آپ دے کر ہمیں صلیب پر جان دے کر ہمیں شفا بخشی، اور خداوند یسوع مسیح نے ہمیں زندگی دی۔ یسوع نے کہا میں پیاسا ہوں، کیوں کہا؟ اور دوسری بار والا سرکہ کیوں پیا؟ اب کی بار یسوع نے سرکے کو چکھا۔ اس کی دو وجہ تھی۔ پہلی وجہ یہ تھی یوحنا 28 آیت میں جو لکھا ہے تاکہ وہ نوشتہ پورا ہو کہ میں پیاسا ہوں، اور دوسری وجہ یہ تھی جو کہ زبور 69 میں 21 آیت میں لکھا ہے انہوں نے مجھے کھانے کو اندرائن بھی دیا، اور میری پیاس بجھانے کے لیے انہوں نے مجھے سرکہ پلایا۔ یسوع نے یہ اس لیے کہا تھا تاکہ وہ نوشتہ پورا ہو جو کہ خدا یسوع مسیح کی کلام کی باتوں کو بیان کرتا ہے۔ کلام مقدس کی یہ بات اس لیے پوری ہوئی۔ کلام مقدس کا ایک نقطہ یا پھر ایک نوشہ بھی پورا ہوئے بغیر خدا یسوع مسیح کو یہ بیان نہیں کیا جا سکتا۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ یسوع مسیح کو فتح کا اعلان کرنا تھا۔ خداوند یسوع مسیح کو زوردار اعلان کے لیے پانی چاہیے تھا، سرکہ چاہیے تھا پینے کے لیے۔ زوردار اعلان کرتے وقت کرنے کے لیے خداوند یسوع کو طاقت کی ضرورت تھی اور اس کا زوراور بدن کی ضرورت تھی، اس لیے یہ سرکہ اس نے پیا، اور اب اس لیے اس کو یہ طاقت چاہیے تھی۔ زبور 22 میں لکھا ہے، اور زبور 22 کی 15 آیت میں لکھا ہے قوت ٹھوکرے کی مانند خشک ہو، میری قوت ٹھوکرے کی مانند خشک ہو گئی، اور میری زبان میری تالو سے چپک گئی۔ 6 گھنٹے گزرنے کے بعد صلیب پر لٹکنے کے بعد جسمانی قوت میں بہت زیادہ پانی کی کمی کی وجہ سے خدا یسوع مسیح کو یہ کہنا پڑا۔ خدا یسوع مسیح کو پتا تھا کہ میں نے اپنے باپ کے نوشتے کو پورا کرنا ہے، میں اپنے باپ کے حکموں کو پورا کرنا ہے، تو خدا یسوع مسیح نے کلام کی تمام باتوں کو پورا کیا، اور اس کو خدا کی کتاب کی تمام باتیں یاد تھی۔ یہ پیاس اس نے میرے عزیزوں آپ کے لیے صحیح یہ پیاس جو تھی اس نے آپ کے لیے اس لیے صحیح کیونکہ وہ ایک کامل انسان تھا، وہ ایک کامل خدا تھا۔ اس نے یہ پیاس آپ کے لیے برداشت کی کیونکہ اور یہ جسمانی اور روحانی دکھ جو برداشت کیا تھا میرے عزیزوں، وہ آپ کے لیے اور میری سمجھ آپ کے لیے اور میرے لیے کیا تھا۔ اور یہ جو دکھ اس نے برداشت کیا تھا یہ ہماری سمجھ سے باہر ہے، اور انسان ہوتے ہوئے ہم لوگ یہ دکھ برداشت نہیں کر سکتے۔ میرے عزیزوں، آپ کو آج کس کا انتظار ہے؟ آ جائیں اس کے پاس اور اس سے کہیں کہ خداوند میں حاضر ہوں۔ یہ جو صلیب پر اس نے جان دی، یہ آپ کے لیے اس نے جان دی، اور اس نے بولا کہ یہ صلیب جو میں اٹھاتا ہوں میری خداوند کی مرضی ہے، اور یہ اعلان کیا، اور صلیب پر اس نے جان دے کر یہ اعلان کیا کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ آپ سے بے حد محبت کرتا ہے۔ اس نے اس کا اعلان کیا، وہ بھی اپنی جان قربان کر کے۔ خدا یسوع مسیح آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، آمین۔